अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि इस वक्त मुल्क के सियासी मंजरनामे में देखा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ तहरीक जो है वो जारी है। एक प्रेशर जो है वो हुकूमत को दिया जा रहा है। इलेक्शन अर्ली इलेक्शन के हवाले से मुज़ाकरात जो हैं उनका सिलसिला भी जारी है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि वजीर खजाना जनाब इसहाक डार साहब जो है वो सदर मुमलिकत से उनकी 3 मुलाकातें हो चुकी हैं। तीसरी चीज ये कि जो प्रेशर टैक्टिक्स खान साहब की तरफ से हैं, आज मजीद ये कि पीटीआई के अरकान ने पंजाब असेंबली और केपी असेंबली तोड़ने के फैसले की तौसीक कर दी है। फुल कमांड जो है वो खान साहब को दे दी है। अब ऐसे में होने क्या जा रहा है, क्योंकि अगर उसूली फैसला कर लिया गया तो फिर किस चीज का इंतजार है, किस बात का इंतजार है। और साथ ही साथ हुकूमत जो है वो कह रही है मुज़ाकरात जरूर करें लेकिन गैर मशरूत मुज़ाकरात होंगे। ये मुज़ाकरात कैसे होंगे, कहां होंगे, और फिर अगर अर्ली इलेक्शन की तरफ जाया भी जाता है तो फिर कम से कम और ज्यादा से ज्यादा कितना वक्त उसमें दरकार होगा, और एंड ऑफ द गेम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथ में क्या आएगा, नून लीग के हाथ में क्या आएगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाथ में क्या आएगा, इत्तेहादी जमातों के हाथ में क्या आएगा, और उन सबसे बढ़कर के रियासत पाकिस्तान जो है वो उसके साथ जो कुछ भी हो रहा है वो कहां पर जाएगी, उसको क्या मिलेगा। हमारे गेस्ट पैनल से अपना तारुफ करवाते चलूं। सेनेटर राना मकबूल साहब, मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। राना साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। और लाहौर स्टूडियो में शौकत महमूद बसरा साहब नुमाइंदगी करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, आपका भी बहुत शुक्रिया। बसरा साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आता हूं कि अब अगर उसूली फैसला कर लिया गया है असेंबली तहलील करने का तो फिर इंतजार किस बात का है, क्योंकि वजीर दाखिला राना सना जो है वो भी बड़े एग्रेसिव मूड में आ गए हैं और वो बाकायदा खान साहब को चैलेंज दे रहे हैं कि अगर मगर ना करें, अगर असेंबलियां तोड़नी है तो आप समरी भेजें, हम फौरी मंजूर कर लेंगे। ये चैलेंज भी उन्होंने दिया है। हालात किस तरफ जा रहे हैं, इंतजार किस बात का है आप लोगों को? सुल्तान हैदर, वैसे तो ये सुना था कि सितंबर सितमगर होता है, लेकिन इस दफा दिसंबर सितमगर होने जा रहा है। बहुत ठंड पड़ने जा रही है। इस्लामाबाद में तो बहुत ठंड हो गई है, वैसे भी सर्दी आ रही है, लेकिन जो सियासी दर्जा हरारत है वो बहुत हाई है। हाँ। बिल्कुल कोई इंतजार नहीं है। 20 से 25 के दरमियान, 20 से फिर दोबारा रिपीट करता हूं, 20 दिसंबर से 25 दिसंबर के दरमियान असेंबलियां डिसॉल्व हो जाएंगी। और पैरेलल जो हमें इंफॉर्मेशन मिल रही हैं कि जो कहते थे कि आए हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं, तो हमने तो चैलेंज दिया था, इलेक्शन एक जमहूरी अमल का नाम है और इस वक्त इलेक्शन शायद इमरान खान या तहरीक इंसाफ की जरूरत नहीं है, इलेक्शन पाकिस्तान की जरूरत है। सियासी इस्तेहकाम होगा तो इस वक्त जो आपका टाइटैनिक मुआशी जहाज जो डूब रहा है, इनफैक्ट पाकिस्तान, मेरे अल्लाह ना करे कभी हो कि हम लोग डिफॉल्ट करें या दिवालिया हो जाएं और पाकिस्तान का जो इस वक्त दिवालियापन की तरफ बढ़ रहे हैं, इसकी हमें तो छोड़ दें। जो स्टैटिस्टिक्स आ रहे हैं सुल्तान हैदर, आप उनको निकाल लें, इमरान भाई आप उनसे देख लें कि इस वक्त आपको इनका अपना वजीर खजाना जो रह चुका 6 महीने जो पहले थे उनके स्टेटमेंट्स निकाल लें। आप अशफाक हसन एक इकोनॉमिस्ट हैं, उनको निकाल, अभी आपने अगर प्रोग्राम में आपका प्रोड्यूसर ले सकता तो उनको ले लें। उन्होंने कहा है कि अभी तक 12 मिलियन डॉलर, 12 बिलियन डॉलर्स जो हम 21 साढ़े 21 अरब मिलियन डॉलर रिजर्व छोड़कर गए थे, आज आपके पास 3 या 4 अरब हैं। अगर सऊदीया भी निकाल लेता तो बताएं आप किधर जाएंगे। आपके कंटेनर्स आपके ड्राई पोर्ट्स पे खड़े हैं, डॉलर्स नहीं है कि वो रिलीज कराए जा सकें। तो इस वक्त सूरत ये है, इस वक्त पाकिस्तान को इस्तेहकाम चाहिए, कौम का इत्मीनान चाहिए। और वो किस तरह आ सकता है कि आप फेयर एंड फ्री इलेक्शंस करवाएं, इलेक्शंस करवा के अगर ये जीतेंगे तो वेलकम। आज आप देखें ना कि 150 एमएनएस वहां असेंबली के अंदर मौजूद नहीं है, कोई इदारा आपके साथ बात करने के लिए तैयार नहीं है। हमें तो कहा गया था कि यहां पर डॉलर 200 से नीचे चला जाएगा। आज पेट्रोल जो इंटरनेशनल मार्केट में हमारे दौर में आप देख लें 120-25 का पर बैरल मिल रहा था और हम उसको 150 में दे रहे थे। आज वही पेट्रोल बम मारा गया है, हमें $76 का पर बैरल मिल रहा है और हम लोग बेच रहे हैं इसको 200 सवा 200 के ऊपर बेच रहे हैं। आप बिजली देख लें, आप डीजल देख लें, आप खाने पीने की चीजें देख लें, आप हमारे गरीब आदमी
یقین مانیے گا، میں رانا مقبول صاحب ہمارے بھائی ہیں، میں ایک گلی محلے کا کارکن ہوں، ہارون آباد فورڈ آباد ضلع بہاول نگر ساؤتھ پنجاب سے میرا تعلق ہے۔ عمران بھائی غریب آدمی، دیہڑی دار، مزدور، آپ کا جو سیاسی جو آپ کا جو تنخواہ دار طبقہ ہے، حالت یہ ہے وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو روٹی کھلائیں، بچوں کو تعلیم دیں، بچوں کو ان کا اگر بیمار ہو جائے کوئی دوائی دیں، آنا جانا لوگوں کے لیے مشکل ہو رہا ہے۔ تو مجھے بتائیں نا حالات میں کیا ہوگا؟ تو اس لیے نہیں، معاشی حالات کا تذکرہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل بالکل اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان میں اس وقت یکساں اور مساوی طور پر جو تمام کلاسز ہیں، اپر کلاس، مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس، سب کے سب اس وقت پریشان ہیں۔ لیکن کیا ارلی الیکشن اس کا بنیادی حل ہے، واحد حل ہے؟ اس وقت 1/3 پاکستان جو ہے وہ سیلاب سے متاثر ہے۔ پھر آپ کے ہاں پنجاب کے حوالے سے اگر بات کریں تو وہاں پہ جو لوکل باڈیز کے الیکشن تھے وہ ابھی نہیں ہو پائے۔ پھر وہاں پہ حلقہ بندیوں کے حوالے سے بہت ساری چیزیں، ان کے اوپر بھی میں آؤں گا۔ لیکن مقبول صاحب، رانا صاحب آپ کی طرف آتا ہوں۔ یہ جو معاشی بے چینی ہے، ظاہر ہے کہ یہ ٹریگر کی ہے سیاسی عدم استحکام نے۔ تو کیا آپ سمجھ رہے ہیں کہ اگر ارلی الیکشن ہو جاتے ہیں تو یہ چیزیں بہتر ہو جائیں گی؟ کیونکہ ہمیں یہ خبریں مل رہی ہیں کہ ڈار صاحب جو جا رہے ہیں بار بار صدر مملکت کے پاس، وہ ان کو بھی یہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس وقت ملک کے جو معاشی حالات ہیں وہ بہت خراب ہیں، اور اس طرح کے اسٹیپس یا الیکشن کال جو ہے اس وقت نہیں دی جا سکتی۔ ذرا وہ بھی اپنے کیمپ میں سمجھانے کی کوشش کریں۔ مقبول صاحب۔ عمران صاحب، آپ نے یہ صحیح بات کی ہے کہ الیکشن کروانے میں بڑی مشکلات اس وقت ایسی ہیں۔ ایک تو اگر آپ الیکشن کمیشن سے پوچھیں، وہ کہتے ہیں جی ہم تو جو سینسز ہے وہ ہمارا مارچ میں مکمل ہوگا، اور آئیڈینٹیکلی جو حلقہ بندیاں ہیں اس کے اوپر 3-4 مہینے لگیں گے، اس کے بعد ہم الیکشن کروا سکتے ہیں۔ اب اس کا کیا حل ہے؟ کیا ہم ان پہ امپوز کر سکتے ہیں؟ دوسری بات جو ایک پریکٹیکل ریالٹی ہے کہ اگر آپ الیکشن اناؤنس کرتے ہیں تو آپ کو انٹرم گورنمنٹ بنانی پڑے گی، اور انٹرم گورنمنٹ کے ساتھ کون بات کرے گا ایسے حالات میں؟ تیسری جو اس کا حل ہے، جو سارے ہی سینئر لوگ کہہ بھی رہے ہیں، سپریم کورٹ نے بھی کہا، پریزیڈنٹ کی خود یہ رائے ہے، بہت سارے جگہوں پر انہوں نے یہ بات کی ہے، یہ پارلیمنٹ کو اکٹھا کریں اور اکٹھے بیٹھ کے جو اپنے ایشوز ہیں وہ کانفرنس ٹیبل پہ بیٹھ کے ان کو حل کریں۔ اور اس سے ایک تو جو قوم کی انٹیگریٹی کا میسج آئے گا، جو اتنی زیادہ فریگمنٹیشن ہو چکی ہے اس کے خلاف میسج آئے گا، اور لوگ یہ سمجھیں گے کہ باوجود ہے کہ مخالف پارٹیاں ہیں لیکن یہ اکٹھی مل کے ملک کے لوگوں کے لیے کچھ کام کرنا چاہتی ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا کانفیڈنس بلڈنگ میئر ہوگا۔ تو اس وقت تو کیفیت یہ ہے، کیونکہ یہ حل شاید نہیں ہے، اور بہت سارے، اور پریزیڈنٹ کا بھی بار بار یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں، صاحبزادہ پریزیڈنٹ صاحب نے یہاں سے پوچھا ہوگا، اور اسحاق ڈار صاحب جو ہیں مسلم لیگ کے بھی نمائندہ ہیں، پی ڈی ایم کے بھی نمائندہ ہیں، تو کوئی اس قسم کا کنسنسس ضرور ڈیولپ ہوا ہے کہ اس کو پارلے ٹیبل پہ حل کیا جائے، اس کو زیادہ اس کے اوپر دیر نہ لگائی جائے۔ ٹھیک، تو شوکت صاحب سے پوچھتے ہیں، شوکت صاحب میں آتا ہوں، میں ان سے پوچھتا ہوں کہ کیا کوئی صورتحال نکلتی ہے پارلیمنٹ میں جا کے اور ان تمام چیزوں کو ڈسکس کیا جائے؟ مثال کے طور پہ ابھی اگر آپ اسمبلی ڈیزالو بھی کرتے ہیں اس کے بعد بھی کتنے مہینے، یہ ایسی چیزیں نہیں ہے کہ بڑی آئیڈیل سچویشن ہے، لوگ اگر لیٹیگیشن میں چلے جائیں گے تو وہاں پہ 2-4 مہینے کھنچ جائیں گے، پھر اس کے بعد انٹرم سیٹ اپ ہے۔ اصل چیز ہے بجٹ کا، کہ نون لیگ کو اس وقت بجٹ چاہیے، اور خان صاحب جو کہہ رہے ہیں، خان صاحب کا کہنا ہے کہ اگلی حکومت بجٹ پیش کرے، تو نہ نون لیگ کوئی ایسا عوامی بجٹ پیش کر سکتی ہے کہ جس میں یہ ٹھم کھوک کے سامنے آ جائیں کہ جناب ہم عوامی بجٹ دے رہے ہیں، ریلیف دے رہے ہیں، اور آپ لوگ بھی اگر ہوں گے تو جو مسائل اس وقت ہیں آپ لوگ بھی کوئی عوامی بجٹ نہیں پیش کر سکیں گے۔ یہ بڑے نازک معاملات ہیں اس وقت۔ شوکت صاحب۔ عمران سلطان، کوئی دوسری رائے نہیں، جو آپ بات کہہ رہے ہیں کہ اس وقت میک اور بریک کا معاملہ ہے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ آپ کی کٹی میں، میں پہلے آپ کو کہہ چکا ہوں، تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ اس وقت بھوک اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ آپ کے گلی محلوں میں دن دہاڑے ڈکیٹیاں ہو رہی ہیں۔ میں آپ کو ہمارا علاقہ، میں پھر آپ کو مثال کو دے رہا ہوں، ہمارا ضلع بہاول نگر بڑا پرامن ضلع تھا، اب ہم کیا دیکھتے ہیں؟ دن دہاڑے دکانیں لوٹتی ہیں،
वहां पर डाकू राज का नफाज है। लाहौर में मैं बैठा हूं, आप जरा अपने किसी क्राइम रिपोर्टर से ले लें कि क्या और उसकी रीजन क्या है कि ये रेशियो क्यों बढ़ रही है। देखिए, जब भूख अफलास बढ़ेगी, राना मकबूल साहब तो खुद माशाल्लाह सूबा पंजाब के आईजी भी रहे हैं और बहुत इंपॉर्टेंट पोस्टिंग्स की हैं। इसको इस बात का अंदाजा है कि जब पढ़ा लिखा नौजवान जब वो मायूस होगा, जब उसके घर में फाके होंगे, डिग्रियां उसके हाथ में होंगी, उसको नौकरी ना प्राइवेट सेटअप दे सकेगा ना गवर्नमेंट सेटअप दे सकेगा, जब उसका बाप को अपने को देखेगा कि मेरा बाप पूरा दिन मजदूरी करता है और रात को इतने पैसे नहीं होते कि हम 2 वक्त की रोटी खा सके, तो बताएं हालात कहां जाएंगे। तो उसका हल ये कह के राणा साहब ने कहा, राणा साहब पंजाबी कहते हैं सत बिस्मिल्लाह जी आया नू। आप लोगों ने तो बड़े शौक से 13 पार्टियां इकट्ठी हुई थी। क्या कहा गया था? हमारे खिलाफ 3 लॉन्ग मार्च किए गए कि इमरान खान ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, बहुत महंगाई है, हम आएंगे आपको पेट्रोल भी सस्ता देंगे, डीजल भी सस्ता देंगे, बिजली भी सस्ती देंगे, खाने पीने वाली चीजें भी सस्ती देंगे। आप मुझे बता दीजिए राणा साहब, आप बड़े भाई हैं, बड़ा मैं फिर कह रहा हूं दिल पे हाथ रख के बताइए। हमने चले माजी को छोड़ देते हैं, 7 महीने वाला पुराना पाकिस्तान कौम को वापस कर दें, ये अल्लाह का वास्ता है, हाथ जोड़ के कह रहा हूं। आप अब कह रहे हैं कि हम तो निकम्मे थे, हमने तो मुल्क का बट्ठा बैठा दिया था। आप 13 पार्टियां अब अगर मुल्क नहीं चला सक रही तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपके ऊपर इत्मीनान नहीं है कौम को। आपकी पॉलिसी जो है, आज किसान देखे, मैं भी ठीक है, नहीं ये मैं रखूंगा ये जो आपके ऊपर या मौजूदा हुकूमत के ऊपर जो है वो एतमाद नहीं है और हालात यहां तक पहुंचे, ये रखूंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक और चीज जानना चाहूंगा। आप बार बार इस वक्त मुल्क के मुआशी हालात की बात कर रहे हैं, खजाना खाली है, लेकिन ऐसे में ये इलेक्शन की जो प्रैक्टिस है, इलेक्शन कराना कोई मजाक बात है? अरबों का ये एक सेटअप होता है पूरा। इलेक्शन कमीशन को जाके पूछिए, पिछले दिनों आपने जो बाई इलेक्शंस हुए जिसमें खान साहब खड़े हुए, जीते, लेकिन उसके बाद वो असेंबलियों में नहीं जाएंगे। एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी के ऊपर 8 से 10 करोड़ का खर्चा होता है। आप अगर 10 की बात करें तो 1 अरब रुपए गया। ये किस प्रैक्टिस में गया? ये भी तो कौमी खजाने के ऊपर से गया ना, ये भी तो सारा वहां के ऊपर प्रेशर पड़ा। तो आप लोग जो चीजें कर रहे हैं वो कहां से जस्टिफाइड है सर? इमरान भाई, मैं आपको अर्ज करूं, जब आप देख रहे हैं कि आपके सामने टाइटैनिक डूब रहा है, भूख बढ़ रही है, मैं जो बार बार मैं बात कर रहा हूं, बात सियासत की नहीं है, बात वजारत उज़्मा की नहीं है, मेरे एमएनए एमपी बनने की नहीं है, पाकिस्तान को बचाने की है। आप कह रहे हैं कि क्या बात को समझें कि इस वक्त कौम एक साइड पे खड़ी है, हुकूमत दूसरी साइड पे खड़ी है। पॉलिसीज जो है, हुकूमत की पॉलिसीज अवाम दुश्मन पॉलिसीज हैं। तो इन हालात में आप क्या करते हैं? आप कौम का कंसेंसस लेते हैं और उसका बेहतरीन तरीका क्या है कि हमें फेयर एंड फ्री इलेक्शन करवा के कोई, अच्छा आज हमने, मैं फिर कह रहा हूं, 21.5 अरब रुपए मिलियन के रिजर्व छोड़े थे। आज वो, मैं नहीं कह रहा, आपके स्टैटिस्टिक्स कह रहे हैं कि इन 6 महीनों के अंदर 13 मिलियन अरब डॉलर के वो रिजर्व भी खत्म हो गए। क्या गलत बात है? मैं चैलेंज से कहता हूं, आईजी साहब बता दे, राणा साहब। बात यह है, जो बात आप कह रहे हैं हमारे भी नजर में है। अब हल क्या है? हम इनके साथ बैठने के लिए तैयार हैं। हमने अभी तो इमरान खान कहां बैठेंगे सर? बात यही है ना कि कहां बैठेंगे। क्या सुने इमरान भाई, बड़ी अहम बात मैं कहने लगा हूं। इमरान भाई बात सुन ले, बड़ी अहम बात कहने लगा हूं। इमरान खान साहब ने क्या कहा? उन्होंने कहा मैं असेंबलियां तोड़ दूंगा, कोई किसी गलती में ना रहे, हमारे साथ आए, मुज़ाकरात करें। आज भी मैं आपके चैनल आज टीवी के जरिए, राना मकबूल साहब बैठे हैं, पूरी अपोजिशन को कहता हूं, आप हमारे साथ आरफ अलवी साहब को आप मिल रहे हैं, उन्हें एक प्लान दें कि जी फलां डेट को हम इलेक्शन कराने के लिए तैयार हैं। हम आज कल ही नेशनल असेंबली में बैठ जाएंगे आपके साथ, सारे रूल्स एंड रेगुलेशन तय करेंगे, नई असेंबलियां तोड़ेंगे तो और हम पूरा फार्मूला बनाएंगे। अब्बासी कह रहे हैं कि 5 अक्टूबर को हो जाएंगे, डेट दे रहे हैं, वो बता रहे हैं। देखिए, मैं फिर आपको कह रहा हूं कि ये वही पार्टियां हैं। इमरान, आपको याद होगा कि इन्होंने कहा था हम इस पार्लियामेंट पे लानत भेजते हैं, ये सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है, ये आरटीएस की पैदावार है, ये झुरलू इलेक्शन हुए हैं। आज ये पार्लियामेंट भी जायज हो गई। अर्ली इलेक्शन कौन करवा, ये तो इवन असेंबलीज के अंदर नहीं बैठ रहे थे, ये उसका बाइकआउट कर रहे थे। मैं फिर आपको कह रहा हूं, इमरान, अभी भी मौका पंजाबी के अंदर डुल्ले बेरंदा कुछ नहीं बिगड़िया। असल में ये जो हमारे दोस्त हैं, हमारे राणा साहब, मकबूल की तरफ एक सुने जी जी,
ایک بات کہہ دوں پھر رانا صاحب کی طرف جائیے گا. رانا صاحب میں پینڈو بندہ ہوں, میری بات ذرا دل سے سنیے گا. وہ کہتے ہیں جنہ دے کر دانے انہوں دے کملے بھی سیانے. اب جن کے پاس مال ہے وہ آج بھی بول رہے ہیں, لیکن کب تک بولیں گے؟ یہ کیمرے کے پیچھے جو بندہ بیٹھا ہے میرا بھائی, اس سے پوچھے کہ جب تنخواہ لیتا ہے تو اس کے گھر میں کیا حالات ہوتے ہیں. تو ابھی بھی وقت ہے کہ بیٹھیں اور کوئی ہم آپ کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں تو پاکستان کو بچانے کی سیاست کریں. ٹھیک ہے, سیاست ہوتی رانا رہے صاحب, گی. رانا صاحب ہونا پتہ کیا عمران بھائی, ہونا یہ ہے میں اور آپ نے یہاں بحث کرتے رہنا ہے. سر آگے بھی بڑھتا ہوں, ذرا رانا صاحب کو بھی لیتا ہوں کہ اب آپ لوگ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ بیٹھیں پاکستان کی بات کریں, اور آپ لوگ جو مہنگائی کا ایک منترا لے کر آئے تھے اس سے کہیں زیادہ مہنگائی جو اس وقت بڑھ گئی ہے. اب میرا سوال پھر اپنی جگہ پہ, کیا اس وقت ہم الیکشن کروانے کے متحمل ہو سکتے ہیں؟ کیا پاکستان میں پورا سندھ آپ کو اجازت دیتا ہے؟ جا کے ذرا دیکھیے کہ وہاں پہ جو سیلاب سے حالات ہیں, بلوچستان اس وقت. بہرحال رانا صاحب کامنٹ کیجئے گا اس پہ. عمران صاحب, یہ جو بسرا صاحب نے بات کی ہے یہ بڑی کام کی بات کی ہے. تو اب حل مسئلے کا یہی ہے کہ سارے فریق بیٹھ جائیں. اب ہمارے پاس صدر مملکت سے تو کوئی سینئر آدمی نہیں ہے نا سارے ملک میں. اگر انہوں نے یہ بیڑا اٹھایا ہے اور انہوں نے میڈیا سے بھی کئی دفعہ یہ کہا ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں, اور ساری ایفرٹ جو ہے اسی ڈائریکشن میں ہو رہی ہے. جیسے بسرا صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے بھی کہا کہ ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں ورنہ ہم اسمبلیاں توڑ دیں گے. تو چلو خیر وہ تو ایک الگ بات ہے, وہ تو ان کا اپنا فیصلہ ہے. جو پہلا حصہ ہے وہ اس پہ ہی عمل ہونا چاہیے, اور میں نہیں سمجھتا کہ اب کوئی یہ نیگوسیشن کا ایشو کو ان سیف ہینڈز میں ہے. جو نمائندہ ہیں پی ڈی ایم کے اسحاق ڈار صاحب, وہ بھی ذمہ دار آدمی ہیں اور نمائندگی وہ ساری پارٹیوں کی کر رہے ہیں. اس طرح پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ گتھی سلجھے گی, اس کا حل نکلے گا. الیکشن کی ڈیٹ کے بارے میں کئی دفعہ بہت سارے سینئر لوگ جو ہیں وہ کہہ چکے ہیں. رانا ثناءاللہ نے بہت دفعہ کہا کہ جی آپ بیٹھیں, گفتگو کریں. وہ الیکشن ڈیٹ نیگوسیشن میں آگے پیچھے بھی ہو سکتی ہے, کوئی ہر پہ آ کر نہیں ہے. وہ بیٹھیں تو صحیح نا, بیٹھنے سے یہ ایشو حل ہوگا. اور جنگوں کے فیصلے کانفرنس ٹیبل پہ ہوتے ہیں. نہیں تو رانا صاحب, سر رانا صاحب آج جو ہے چیلنج کیوں دے رہے ہیں کہ ذرا توڑ کے تو دکھائیں, ہم فوری طور پر منظور کر لیں گے, سمری بھیجیں ہم منظور کر لیں گے اور الیکشن اپنے وقت پر ہوں گے, یہ بھی وہ کہہ رہے ہیں. نہیں دیکھیں, جو بار بار آپ کہیں گے کہ ہم توڑ دیں گے تو اس کی ضرورت نہیں ہے کہنے کی. اناؤنسمنٹ ہوگی کہ ہم توڑ دیں گے, بس بات ختم ہو گئی. پریزیڈنٹ صاحب نے انٹروین کر لیا ہے, اب ہم دونوں پارٹیوں کو کوئی ایسی بات کرنی نہیں چاہیے. لیٹس ویٹ وٹ دا پریزیڈنٹ سیز, عمران بھائی آپ اور ان کی نیگوسیشن کا کیا نتیجہ نکلتا ہے وہ سامنے آ جائے گا. اگر وہ ہاتھ کھڑے کر دیں گے تو پھر تو ٹھیک ہے, پھر تو میدان کھلا ہے نا, جو مرضی ایک دوسرے کے خلاف بات بھی کریں, کوئی ایکشن لینا وہ بھی لیں. لیکن ہمیں انتظار تو کرنا چاہیے نا کہ وہ کیا کہتے ہیں. جی بسرا صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. اب بات یہ ہے کہ کیا اتنا واقعی آسان ہوگا؟ آپ کے جو کولیشن پارٹنر ہیں پنجاب میں چودھری پرویز الہی صاحب, کیا ان کے لیے ممکن ہوگا الیکشن میں؟ اب ظاہر ہے کہ آپ اسمبلی توڑ کے پھر اگلے الیکشن میں جائیں گے, ان کے ہاتھ کیا آئے گا؟ یہ تو ظاہر ہے اس وقت, اور آپ کی ود ان دا پارٹی بھی ایک بہت بڑی چیز ہے کہ لوگ پورے 100% متفق نہیں ہیں. ابھی تو آپ دونوں طرف پارٹی میں, کے پی کے میں بھی ہیں اور یہاں پر بھی ہیں. ابھی فنڈز آپ کے ہاتھ میں, الیکشن میں آپ نے جانا ہے, حلقوں میں آپ نے پیسہ خرچ کرنا ہے, لوگوں کو اپنا مائل کرنا ہے. اسمبلیاں توڑ کے تو آپ کچھ بھی نہیں ہوں گے. عمران بھائی, پہلی خبر تو یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب کے بیانات, چودھری مونس الہی صاحب کے بیانات آپ کے سامنے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ آدھا منٹ بھی نہیں لگائیں گے جس دن خان صاحب کہیں گے اسمبلی توڑ دیں گے. اگلی خبر یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب وہ سمری سائن کر کے عمران خان صاحب کو دے چکے ہیں. اس سے آگے چلتے ہیں. گزارش یہ ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈیولپمنٹ, آپ کہہ رہے ہیں لوگوں کی نوکریاں. میرے بھائی, یہاں پر ڈیولپمنٹ آپ بات کر رہے ہیں, آپ نوکریوں بات کر رہے ہیں, یہاں پر پاکستان کا سوال ہے بھائی. ہم لوگ, میں پھر بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں, جتنا لیٹ کریں گے یہ پاکستان کا ایشو ہے. عمران, ہم لوگوں نے یہیں ٹی وی پہ بیٹھے ہونے ہیں, 40-50 لوگ ہیں, انہوں نے اپنے اپنے بریف کیس لینے ہیں اور اپنے اپنے ملکوں کو روانہ ہو جانا ہے میرے بھائی. پھر ہم دیکھیں گے, میں اور آئی جی صاحب نے بھی ادھر ہی ہونا ہے,
इन्हों तो भी पैसे बार बूर कोई नहीं, इन्हों तो भी इतने सारे। गुजारिश ये है, मेरी बात को समझने की कोशिश करें, ये क्यों चाहते हैं। और मैं आपको एक इंफॉर्मेशन भी दे देता हूं, ये अब प्लान बना के बैठे हैं कि हम लोग कोई 7 महीने का 8 महीने का टेक्नोक्रेट सिस्टम ले आए और हम उसको एक्सटेंड करें, जो कि आईनी नहीं होगा। पंजाब में भी ये जो बार बार कह रहे हैं ना असेंबलियां तोड़ें, इनकी जो हमारे भी दोस्त हैं इनकी पार्टियों में, वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं जी आप तोड़ें, हम इलेक्शन नहीं करवाएंगे। हालांकि कानूनी और आईनी तौर पर अगर असेंबली डिसॉल्व होती है अपनी मुद्दत पूरी किए बगैर, तो 90 दिन में आप इलेक्शन कराने के पाबंद हैं। अगर मुद्दत पूरी करके खत्म होती है फिर 60 दिन है। ठीक है। इनका प्लान ये है कि हमने किसी तौर पर भी हमें जो भी तरीका इख्तियार करना पड़ा, हम इलेक्शन में नहीं जाएंगे। इशू क्या है? इशू ये है इमरान, इस वक्त ये इलेक्शन में जा नहीं सकते। इस वक्त ये अवाम का सामना करने से घबरा रहे हैं। आई गॉट योर पॉइंट, आई गॉट योर इशू पॉइंट। ये है। एक ब्रेक की कॉल है, फिर मैं कंटिन्यू करूंगा। जरा राणा साहब से इसका जवाब मैं ये चाहूंगा कि ऐसी हूं महसूस हो रही है, बड़ी ये खबरें आ रही हैं कि जरा टेक्नोक्रेट्स की जो बात की, एक सिस्टम की, क्या हाथ में आएगा नून लीग के और जरदारी साहब के, अगर ये निगरां सेटअप जो है वो तवील चलता है या टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट आती है, तो फिर इन पार्टीज जो स्टेक होल्डर है इनके हाथ में क्या आएगा। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक जी। राणा साहब, ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी, क्यों ये तासुर इस वक्त है, क्यों ये डिस्कस किया जा रहा है कि जनाब पीडीएम जो है इस वक्त इलेक्शन अफोर्ड नहीं कर सकती और इंटरिम सेटअप या जो केयर टेकर सेटअप है टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत, और उसको थोड़ा सा प्रोलॉन्ग करके वो चाह रहे हैं इस वक्त। अगर केयर टेकर्स को आना होता तो उसी वक्त आ जाते जब खान साहब से जो है वो असेंबलियां तोड़वाने की बात हो रही थी या उनसे रेजिग्नेशन की बात की जा रही थी, उस वक्त तो इंटरव्यूज भी हो रहे थे। दूसरा ये कि अगर केयर टेकर और स्पेशली टेक्नोक्रेट्स आके तमाम मामलात को संभाल लेते हैं, मईशत बहाल हो जाती है, चीजें बेहतर हो जाती हैं, तो फिर आप लोगों की जरूरत क्या है इस सिस्टम को? देखें जी इमरान साहब, ये तो मैं पहली दफा सुन रहा हूँ, या ये है कि मेरी मालूमात बहुत कम है। मैं भी वहाँ फिरता रहता हूँ असेंबलियों में, और जो इक़्तिदार की गुलाम गर्दिशें हैं उसमें मैं फिरता रहता हूँ। मैंने आज तक ये बात नहीं सुनी कि किसी लेवल पे नहीं, मैं ऐसी बात नहीं करता जी, मैं सही बात करता हूँ बसर साहब। तो मैं जो है ना, मैंने नहीं सुनी, ना ऐसी कोई बात है। हो सकता है जो बसर साहब के कानों तक बात पहुंची हो, कुछ लोगों की ओपिनियन हो सकती है, लेकिन जो पीपल हु मैटर वो कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट नहीं कर सकते। इट विल बी वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। आप नहीं हो सकते। सिस्टम एक ही है कि जब असेंबली डिसॉल्व होगी, अगर अपने पूरे टेन्योर से पहले वो डिसॉल्व हुई तो 3 महीने के अंदर इलेक्शन कराएगी इंटरिम गवर्नमेंट, और अगर पूरा हो गया टेन्योर असेंबली का तो फिर 2 महीने के अंदर कराएगी। इसके अलावा कोई चॉइसेस नहीं है किसी के पास। इसलिए इस पे वक्त ज़ाया करने की जरूरत नहीं है, ना शकूक व शुबहात में मुब्तला होने की जरूरत है। कभी मैंने देखा, मैं वहां बैठता रहता हूँ, मिलता भी रहता हूँ लोगों को, कोई ऐसी बात के कोई बंदा इस बात पे गौर नहीं कर रहा। ना कभी किसी ये मीटिंग में बात हुई है, ना कभी किसी ये एजेंडे पे बात हुई है। वो हो सकता है किसी की अपने जहन की इख्तरा हो तो अलग बात है, लेकिन पीपल हु मैटर देयर इज नथिंग ऑफ द सॉर्ट। ये मैं आपको एश्योर करवाता हूँ। बाद में मैं जिम्मेदारी लेता हूँ कि ऐसी कोई बात नहीं। ठीक है, चलिए बसरा साहब क्या उड़ा रहे हैं आप, वो कह रहे हैं मैं जिम्मेदारी ले रहा हूं, ऐसी कोई चीज नहीं है, कोई डिस्कशन में नहीं है, लेकिन पिछले 2-3 दिन से तवातुर के साथ इस तरह की खबरें हैं। चलिए इमरान भाई, देखो जी, खबरें आने तक दी आपने उसको, मैं बात करूं या नहीं, मैं जरा बसरा साहब से चाह रहा था कि वो अपना बसरा साहब करें। ठीक है, वो कर लें। अच्छा इमरान भाई, पहले तो आपकी मेहरबानी कि आपने जो मैंने खबर शेयर की आपने उसको इंडोर्स किया, क्योंकि आप इस्लामाबाद में रहते हैं और वो आपको पता है कि राहदारियां जो है वहां पर ऐसी चीजें आती रहती हैं। सर मैं कराची में हूं, लेकिन इस्लामाबाद की चीजें आती रहती हैं, कराची की भी, कराची में सॉरी और यहाँ पे भी जी। अच्छा इमरान भाई एक बात आज राणा साहब ने बहुत अच्छी की और ये रिकॉर्ड पे रखिएगा, और मुझे राणा साहब को अपने बुलाना है फिर किसी, उन्होंने कहा जी कि आईनी तौर पे अगर असेंबलियां वक्त से पहले खत्म होती हैं तो 3 महीने के अंदर इलेक्शन होगा, और अगर पहले खत्म टाइम पूरा करके होती है तो 60 दिन में। तो आपने देखना है कि इस बात पर अमल होता है कि नहीं होता। आइन तो यही कहता है,
لیکن رانا صاحب آپ سے بہتر کون جانتا ہے اگر پاکستان میں آئین پہ عمل درآمد ہو رہا ہوتا تو آج پاکستان کا یہ حال کبھی نہ ہوتا. بٹ سر ٹائمنگ وہی کے اوپر پاکستان ہے رانا صاحب. شوکت صاحب میں ایک اور چیز بھی عرض کروں آپ سے کہ اب یہ بڑی کیلکولیٹڈ موو ہے اس وقت کہ اگر مثال کے طور پہ حکومت جون کی بات کرتی ہے اور جولائی اگست سپٹمبر 3 مہینے چلے گئے آپ کے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے پاس اور اکتوبر کی ان کی پلاننگ ہے کہ اگر ان کو الیکشن کرنا ہے تو آپ اسمبلی ڈیزالو نہیں کر سکتے اگر 120 دن رہ جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً 4 مہینے پہلے آپ بھی نہیں کر سکتے, تو آپ کے پاس بھی اسمبلیاں توڑنے کا یا ڈیزالو کرنے کا اختیار جو ہوگا وہ صرف فیبرری تک ہوگا, اس کے بعد آپ کے پاس بھی آپشن نہیں ہوگا. بسرا صاحب. بھائی عمران صاحب میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ انشاءاللہ 20 سے 25 کے درمیان آپ دیکھ لیں گے کہ ہم اصولی طور پہ فیصلہ کر چکے ہیں. اگر 20 سے 25 کے درمیان اسمبلی ڈیزالو ہوتی ہے دسمبر, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جنوری فیبرری مارچ یہ 20-25 مارچ کے درمیان دونوں صوبائی اسمبلیوں کا الیکشن آئینی طور پر کروانا پڑے گا. اگر نہیں کروائیں گے تو اس کا مطلب پھر وہی ہوگا کہ پاکستان میں آئین کی کوئی حیثیت نہیں ہے. پاکستان میں اگر میں پھر جو بات کہہ رہا تھا وہ درمیان میں آپ نے سوال کر دیا, پاکستان میں رول آف لا ہوتا تو یہاں پر 3 آمر نہ آتے. ٹھیک ہے, اگر رول آف لا I got your point. I got your point. But the point is کہ پہلے پوری قوم جو ہے وہ 29 نومبر کے اوپر ٹکی ہوئی تھی کہ 29 نومبر کو کیا ہوگا. اب آپ ڈیٹ دے رہے ہیں 25 دسمبر کی. اب پوری قوم لٹک جائے گی 25 دسمبر کو لے کے. پروگرام میں دونوں ہمارے گیسٹ موجود ہیں. آپ نے بات کی نا کہ 25 تک فیصلہ ہو جائے گا, اسمبلی ڈیزالو ہو جائے گی, تو میں اسی کے حوالے سے کہہ رہا ہوں. بالکل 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 ٹھیک. ہاں, ایک بریک کی کال ہے. بریک کے بعد بھی ہمارے دونوں گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک مختصر سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت سینیٹر رانا مقبول اور شوکت محمود بسرا صاحب. رانا صاحب, پہلے 29 نومبر پھر 25 دسمبر, یہ دونوں ہی بڑے ستمگر, لیکن کس کے لیے وقت بتائے گا. جی سر, کیا کہیں گے؟ میں اس میں عرض کروں کہ جی ہمارے دوستوں کی, بسرا صاحب کی, باقی ساتھیوں کی جو انگزائٹی ہے الیکشن کے لیے, نو ڈاؤٹ اس میں کچھ مشکلات ہیں, جیسے میں نے الیکشن کمیشن کا ورژن بتایا ہے, اور باقی جو ہے کہ ابھی وقت باقی ہے. باقی لوگوں کا یہ خیال ہے اس کے 2 طریقے ہیں جو آسانی سے کر سکتے ہیں. نمبر 1, یہ جا کے الیکشن کمیشن میں پہلے پٹیشن کر دیں کہ جی یہ وجوہات ہے, آپ ہماری مدد کریں, ہم الیکشن چاہتے ہیں. اگر یہ نہیں تو کورٹ میں چلے جائیں, ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں, جہاں بھی جاتے ہیں وہاں جا کے ان کو پرائز کریں, اور وہ الیکشن کمیشن کو بلا لے گی, وہ ان کا ورژن سنیں گی بھی آپ الیکشن کروا سکتے ہیں نہیں کروا سر. وہ 2-3 مہینے تو لگ جانے نا پھر اسی پروسیس میں, لٹیگیشن میں. دیکھو وہ تو ٹھیک ہے, لیکن کیسے آپ اس طرح کیسے الیکشن ہو جائیں گے. دیکھیں آپ نے ایجیٹیشن کی, ایجیٹیشن میں مین ڈیمانڈ یہی تھی کہ الیکشن ہو, وہ نہیں ہوا. آپ نے نیشنل اسمبلی کو چھوڑا کہ الیکشن ہو, وہ نہیں ہوا. آپ اگر پروونشل اسمبلی کو چھوڑیں گے تو نیشنل الیکشن کیسے ہوگا. یہ بات ذرا سمجھنے کی ہے, جس کے لیے کوئی بہترین تو وہی حل ہے جو بسرا صاحب خود کہہ رہے تھے کہ بیٹھ کے بات کر لیں گے, ڈیٹ فکس. اچھا نہیں, پھر دوسرا یہ کہ آپ لوگوں میں جو کانفیڈنس ہے اس وقت, اس کی وجہ کیونکہ پی ڈی ایم نے شروع میں تو کہا کہ ہم کسی صورت پنجاب اسمبلی ٹوٹنے نہیں دیں گے اور آخری حد تک جائیں گے, لیکن اب ادھر بھی خاموشی ہے. کیا وہ سیریس کال نہیں لے رہے اس چیز کو پی ڈی ایم ایز اے؟ میرا خیال عام ویو یہ ہے, بسرا صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ عام ویو یہ ہے کہ شاید اسمبلیاں ڈیزالو نہیں ہوں گی. عام ویو یہ ہے. اس کی کچھ وجوہات بھی یہ ہیں کہ اگر اسمبلی ڈیزالو کرنی ہوتی تو اب تو انہوں نے فیصلہ کر لیا, ہم مانتے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ یہ پھر انسٹنٹینیسلی ہوتی ہے. پہلے دن ہی چیف منسٹر جو ہے وہ ایڈوائس بھجوا دیتا ہے گورنر کو, اس پہ وقت بھی کوئی نہیں لگتا. جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم سوچیں گے, کنسنسس کریں گے, لوگوں سے مشورہ کریں گے, پوچھیں گے, تو بہت سارے ایم پی ایز ایم این ایز, ایک سائیکولوجیکل ایشو ہوتا ہے, وہ عموماً نہیں تیار ہوتے. چلو ایک پارٹی ہے, ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کرنا ہے, لیڈرشپ, انہوں نے کہا جی ہم تیار ہیں. تو اب ایشوز بہت سارے. میں نے خود چیف منسٹر صاحب کو سنا ہے یہ کہتے ہوئے کہ جی مارچ تک تو ہم نہیں کر سکتے, کیونکہ مارچ تک ہمارے پروجیکٹس بھی ہیں اور ہم نے وہ ایلوکیٹ کی ہوئی ہے, اس لیے ہم مارچ تک ہم تھنکنگ کریں,
सोच विचार करें और अपना प्लान बनाएं। यही बात मुन्ना सलाई ने मीडिया पे कही थी कि जी हमने तो वहाँ जो फंडिंग की हुई है तो उसका क्या बनेगा। सही। कि चलो उन्होंने अगर ये फैसला कर लिया है कि हमने करना है तो चलो फिर सामने आ जाएगी बात। अगर आ जाती है तो गवर्नमेंट जो अनाउंस कर रही है फेडरल गवर्नमेंट कि हम इलेक्शन करवा देंगे तो अल्लाह खैर करे, इलेक्शन हो जाए, जो जीता जीत जाए। वैसे तो आ जाएगी इसमें सामने, लेकिन देयर शुड बी एनी स्ट्रेटेजी ना। अब तो पीटीआई कैंप में उस स्ट्रेटेजी को भी डिस्कस किया होगा, इन सारे जो आपके ग्रीवेंसेस हैं इनको भी डिस्कस किया होगा। ओवर टू बसरा साहब। मेरी फीलिंग ये मैं अर्ज कर इमरान लूं, भाई, मेरी फीलिंग राणा और साहब- मेरी असेसमेंट राणा ये है, साहब- इमरान साहब में एक छोटी सी एक जी, फिक्र जी। की बात, असेसमेंट ये है कि ये नेगोशिएशन ही होंगी और उसी में ये मसला हल होगा। ठीक है और हमारे जी, दोस्त बिल्कुल लास्ट मिनट है, पार्लियामेंट में लास्ट मिनट जाएंगे। है जी। बसरा हमारे साहब। दोस्त पार्लियामेंट में इमरान भाई, जाएंगे। पहली बात अच्छा, तो- वो कह रहे हैं कि पार्लियामेंट में जाएंगे, एक तो ये जाते इमरान जाते भाई, उन्होंने कहा कि राणा पार्लियामेंट में साहब- जाना होगा। जी जी बिल्कुल जाएंगे। अगर आप हमें ये बता देंगे कि हम लोग इलेक्शन के लिए तैयार हैं तो बिल्कुल हम चले जाएंगे। दूसरी बात देखिए, अभी राणा साहब कह रहे थे कि हम लोग सुप्रीम कोर्ट में जाएं या हाई कोर्ट में जाएं या इलेक्शन कमीशन में जाएं। राणा साहब माशाल्लाह खुद भी लेजिस्लेटर हैं और सबसे बड़े हाउस के मेंबर हैं, सेनेटर हैं। उनको पता होना चाहिए इलेक्शन कमीशन पाबंद है, उसका काम है इलेक्शन करवाना। जब भी ये असेंबलियां डिसॉल्व होती हैं वो कानूनी और आईनी तौर पे पाबंद है कि किसी सुप्रीम कोर्ट की या हाई कोर्ट की डायरेक्शन की जरूरत नहीं है। वो जो हमने आइन के अंदर, अभी राणा साहब एक पहली आईनी बात करके दूसरी गैर आईनी बात कर गए। फिर इदारा, अगर इलेक्शन कमीशन का काम इलेक्शन करवाना है, इलेक्शन उनको कंडक्ट करवाना है। लेकिन सर उसके लिए वो मारूजी कैसे हालात होते भी हैं? मौजूद होना जरूरी है। इलेक्शन बिल्कुल करवाना है, लेकिन वो जो मारूजी हालात हैं क्या वो उस वक्त साजगार हैं या नहीं, ये भी इलेक्शन कमीशन ने देखना है। बहरहाल आज के प्रोग्राम से अब तक इतना ही। बहुत शौकत महमूद बसरा साहब और सेनेटर राना मकबूल साहब आज की इस बैठक में, इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। इंशाल्लाह आपसे नाज़रीन कल मुलाकात होगी। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज।